तबारक व तआला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। नाज़रीन मोहतरम, क़यामत का दिन ऐसा ही बरहक है जैसे कि हमारी इस ज़िंदगी का इख्तिताम बरहक है। लेकिन क़यामत के दिन कुछ लोग ऐसे होंगे जो कि बिल्कुल प्यासे जमा किए जाएंगे, और कुछ लोग ऐसे होंगे कि जिनको फरिश्ते लोहे की गुर्जों यानी हथौड़ों से मार मार कर मैदान महशर के अंदर लेकर आएंगे, और कुछ लोगों को आग जला जला कर इकट्ठा करेगी। और कुछ कुफार की हालत ये होगी कि वो अपने मुंहों के बल प्यासे चलते हुए और गिरते पड़ते और अपने चेहरों को कांटों से बचाते हुए अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह के अंदर हाजिर होंगे, जबकि मुतकब्बिर लोगों को चींटियों की शक्लों के अंदर उठाया जाएगा और वो लोगों के पाँव के नीचे मसलते हुए और मारे खाते खाते अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह के अंदर हाजिर होंगे, जबकि मोमिनीन का इकराम किया जाएगा और अल्लाह तबारक व तआला उनको सवारियों पर सवार करके क़यामत के दिन मैदान महशर के अंदर जमा फरमाएगा। प्यार दोस्तों, क़यामत का दिन ऐसा हौलनाक दिन होगा कि जिसके अहवाल का जितना तज़किरा किया जाए उतना ही कम है, और इंसान उसकी सख्तियों को बर्दाश्त करने की ताकत नहीं रखता। लेकिन ये भी अल्लाह तबारक व तआला का उस दिन ख़ास फजल व करम होगा कि इन हौलनाकियों और सख्तियों के अंदर अल्लाह तबारक व तआला अपने किसी मखलूक की फरियाद को सुन ले। लेकिन कुछ बदबख्त ऐसे भी होंगे कि जिनको क़यामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला भूल जाएगा। हालांकि बोलना अल्लाह तबारक व तआला की सिफ़त नहीं। प्यार दोस्तों, क़यामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला के बोलने का माना यह है कि अल्लाह तबारक व तआला उन लोगों की तरफ नजर रहमत ना फरमाएगा। प्यार दोस्तों, ये बात याद रखें कि जो शख्स कहे कि अल्लाह तबारक व तआला भूल जाता है वो दायरा इस्लाम से खारिज है, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला किसी चीज़ को बोलता नहीं। और ये भी कमाल सख्ती और कमाल अदाब की तरफ इशारा है कि सख्ती और अदाब के अंदर मुब्तला होने के बावजूद अल्लाह तबारक व तआला उन लोगों की फरियाद ही को ना सुनेगा। वो लोग कौन से होंगे, और क्या हम में से कोई शख्स उनके अंदर शामिल तो नहीं है? प्यार दोस्तों, यही हमारी आज की मुनफरिद वीडियो का मौजू है, और इसी सवाल का जवाब कुरान और हदीस की रोशनी में हम आपके साथ शेयर करेंगे। लिहाजा आपसे हमारी गुजारिश है कि आप हमारी इस वीडियो को एंड तक मुलाहिजा फरमाइए। प्यार दोस्तों, जब अल्लाह तबारक व तआला के प्यारे रसूल हजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम शफाअत का दरवाज़ा खोलेंगे तो उस वक्त लोगों की शफाअत का सिलसिला शुरू होगा। चुनाचे कुफार को तो जहन्नम के अंदर भेजने का हुक्म दिया जाएगा, क्योंकि उनके लिए हिसाबो किताब नहीं, हिसाबो किताब दर हकीकत मोमिनीन के लिए होगा। चुनाचे मोमिनीन में से एक जमात ऐसी होगी कि जिनको बिला हिसाबो किताब जन्नत के अंदर दाखिल कर दिया जाएगा। और हजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि क़यामत के दिन सबसे पहला गिरोह जो जन्नत के अंदर दाखिल होगा उनके चेहरे ऐसे चमकते होंगे जैसे कि 14वीं रात का चांद चमकता है, और दूसरा गिरोह जो जन्नत के अंदर दाखिल किया जाएगा उनके चेहरे ऐसे होंगे जैसे सितारे चमकते हैं। और रिवायात के अंदर आता है कि क़यामत के दिन मैदान महशर के अंदर सदा बुलंद की जाएगी कि तहज्जुद गुजार कहाँ हैं, और कहाँ हैं वो लोग जो कि सहरी के वक्त खड़े होकर अल्लाह तबारक व तआला की इबादत किया करते थे जबकि लोग सो रहे होते थे। चुनाचे ऐसे लोग खड़े होंगे तो हजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि उन लोगों की तादाद बहुत ही ज़्यादा कम होगी, और उनसे कहा जाएगा कि तुम बिला हिसाबो किताब जन्नत के अंदर दाखिल हो जाओ। चुनाचे वो लोग भी खुशी खुशी बिला हिसाबो किताब जन्नत के अंदर दाखिल हो जाएंगे। लेकिन 3 बदबख्त किस्म के लोग ऐसे होंगे कि जिनकी फरियाद को अल्लाह तबारक व तआला ना मैदान महशर के अंदर सुनेगा और ना ही उनको जहन्नम के अंदर भेजने के बाद सुनेगा। चुनाचे उनमें से पहली किस्म का जिक्र करते हुए अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है कि उन लोगों की तरह ना होना कि जिन्होंने अल्लाह तबारक व तआला को बुला दिया तो अल्लाह तबारक व तआला भी उन्हें क़यामत के दिन भूल जाएगा, और यही लोग फासिक थे। नाज़रीन मोहतरम, कुरान मजीद की इस आयत मुबारका में अल्लाह तबारक व तआला ने उन लोगों की तरफ इशारा किया है जो कि इस दुनिया के अंदर आकर अल्लाह तबारक व तआला को भूल गए, और वो लोग दुनिया के खेल तमाशों और लाहवो लाभ के अंदर पड़े रहे, और उन्होंने अल्लाह तबारक व तआला की इबादत और इस्लामी अहकामात और उसकी तमाम तालीमात को भुला दिया, और फ़कत वो दुनिया के अंदर ही मस्त व मगन हो गए। और इस आयत मुबारका से हमें ये पता चला कि इस दुनिया के अंदर हमें अल्लाह तबारक व तआला की याद से गाफिल नहीं होना चाहिए, और ऐसा कोई भी काम और मशगूलियत इख्तियार नहीं करनी चाहिए कि जो हमें अल्लाह तबारक व तआला के जिक्र और उसकी इबादत से गाफिल कर दे। इसी वजह से अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया कि ए ईमान वालो,
کہ تمہیں تمہارے مال اور تمہاری اولاد اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر یعنی عبادت سے غافل نہ کرے، تو جو کوئی اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر سے غافل ہوگا تو وہی گھاٹے والوں میں سے ہوگا۔ اور امام شوکانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اس آیت سے اس طرف اشارہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکامات کو دنیا کے اندر مت بولو، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی اسی طرح سے قدر کرو جس طرح سے قدر کرنے کا حق ہے، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرو جس طرح سے ڈرنے کا حق ہے، اور اس کے تمام احکامات پر عمل کرو۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ جیسے تم اس دنیا کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کو بھلا دو تو اللہ تبارک و تعالیٰ بھی پھر تمہیں قیامت کے دن بھلا دے۔ اور اسی وجہ سے کہا گیا ہے کہ تم خوشی کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کو یاد رکھو تو وہ تکلیف اور شدائد کے وقت یعنی قیامت کے دن تمہیں یاد رکھے گا۔ اور دوسری صنف کا ذکر کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر ارشاد فرمایا، اور جو ہماری یاد سے منہ موڑے گا تو ہم اس کی روزی کو تنگ کر دیں گے، اور ہم ایسے شخص کو قیامت کے دن اندھا اٹھائیں گے تو وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ کے اندر عرض کرے گا، اے اللہ تبارک و تعالیٰ، میں تو دیکھنے والا تھا، پھر تو نے مجھے قیامت کے دن اندھا کیوں اٹھایا؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے ارشاد فرمائے گا کہ اسی طرح تمہارے پاس دنیا کے اندر ہمارے احکامات اور ہماری نشانیاں تو تو نے دنیا کے اندر انہیں بلا دیا، تو اسی طرح سے آج قیامت کے دن تجھے بھی بلا دیا جائے گا، اور اسی سبب سے ہم نے آج تجھے اندھا اٹھایا ہے۔ چنانچہ اس آیت مبارکہ کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے بندوں کو شدید وعید سنائی ہے کہ جو میرے ذکر سے غافل ہوگا تو قیامت کے دن میں بھی اسے بلا دوں گا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر اس کی دنیا کی زندگی بھی تنگ کر دے گا۔ اگرچہ اس کے پاس کثیر مال و دولت ہوگا لیکن اس کا دل ہمیشہ تنگ ہی رہے گا، اور طرح طرح کے مصائب و آلام اور فکری پریشانیوں کے اندر گھرا رہے گا، اور اس کا مال اس کے کچھ کام نہ آئے گا اللہ تبارک و تعالیٰ کی یاد سے منہ موڑنے کی وجہ سے۔ اور قیامت کے دن بھی ایسے شخص کو اندھا ہی اٹھایا جائے گا جو کہ دنیا کے مال و دولت کو حاصل کرنے کے اندر اس قدر مگن رہا کہ اس نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر ہی سے منہ موڑ لیا، تو یہ ایسے شخص کی جزا ہوگی۔ اور تیسری صنف کا ذکر کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر ارشاد فرمایا کہ اس دن کچھ لوگوں سے کہا جائے گا کہ آج تم کو بلا دیا جائے گا جیسے تم نے آج کے دن یعنی قیامت کے دن کو بلا دیا تھا، سو آج تمہارا ٹھکانہ جہنم ہوگا اور تمہارا کوئی مددگار نہ ہوگا۔ ناظرین محترم، یہ خطاب بھی انہی لوگوں سے ہوگا کہ جو قیامت کے دن پر صرف زبانی کلامی ایمان لائے اور انہوں نے اپنی زندگی ایسے گزاری جیسے کہ قیامت کبھی برپا ہی نہ ہوگی، اور انہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ کے اندر حساب ہی نہ دینا پڑے گا۔ وہ ہر قسم کے گناہوں اور نافرمانیوں کے اندر مبتلا رہے، اور دنیا کے اندر یہ کہا کرتے تھے کہ جو ہوگا دیکھا جائے گا، کل کس نے دیکھا ہے، آج کی بات کرو۔ تو یہی وہ لوگ ہیں کہ جن کو قیامت کے دن یہ کہا جائے گا کہ آج تمہیں سخت عذاب کے اندر چھوڑ کر ہم بھی اسی طرح سے بلا دیں گے جس طرح سے تم نے اس حساب و کتاب کے دن کو بلا دیا تھا۔